बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत सारी ख़वातीन को डिप्रेशन की बीमारी होती है और उस डिप्रेशन की बीमारी की आज मैं आपको कोर रीज़न बता रहा हूँ, यानी कि जो अंदर की वजह है जिसकी वजह से उनको डिप्रेशन हो जाता है। ये एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ही निज़ाम है और इसको ज़ाहिर है कि समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। बहुत सारी ख़वातीन जो हमें फ़ोन पे मतलब हमसे बात करती हैं, वॉइस मैसेज करती हैं व्हाट्सएप पे, तो वो अपना डिप्रेशन बताती हैं। तो मैंने ये देखा है कि 90% जो ख़वातीन परदेस में रहती हैं उनको एंजाइटी, डिप्रेशन, इंसोम्निया, ये सारी वाली बीमारियां हो ही जाती हैं और ये 90% ख़वातीन को होती हैं। हमें मालूम होती है उसकी वजह क्या होती है। बेसिकली नाज़रीन, मैंने ये देखा है कि इंसान ज़ाहिर है कि जो है वो एक माशरे में रहना पसंद करता है। दोस्ती, यारी, एक दूसरे के साथ बातचीत करना, एक दूसरे के साथ अपने मामलात को शेयर करना। जब बहुत सारी ख़वातीन परदेस में चली जाती हैं तो अगर वो उनके पास कोई अच्छी सहेली नहीं है और वो किसी से अगर कोई बात नहीं कर पाती हैं, अपने दिल का हाल नहीं बता सकती हैं, ख़ासकर जो उनके घर के मेन इश्यूज़ होते हैं, अगर वो डिस्कस नहीं कर पाती हैं तो ये उनके अंदर जो है ये स्ट्रेस पैदा होना शुरू हो जाता है। जब ये स्ट्रेस बढ़ता रहता है तो ये स्ट्रेस यहाँ तक बढ़ जाता है कि उनकी रातों की नींद उड़ जाती है और जब उनकी रातों की नींद जाना ख़त्म हो जाती है तो वो सुबह जब उठती हैं तो उनकी नींद कंप्लीट ना होने की वजह से वो बड़ी चिड़चिड़ी सी हो जाती हैं, उखड़ी सी। अपने मतलब खामद के साथ भी झगड़ा, बच्चे हैं तो बच्चों के साथ भी झगड़ा। तो उसके बाद फिर वो क्या कहना शुरू कर देती हैं, मुझ पे किसी ने जादू कर दिया है, मुझ पे किसी ने तावीज़ कर दिए हैं, या मुझ पे जिन्नात आ गए हैं, मेरी वो फ़लाँ रिश्तेदार थी उसने मुझ पे ये कर दिया है, मेरे जोड़ों में भी दर्द होना शुरू हो गया है, मेरे पट्ठों में भी खिंचावट आना शुरू हो गई है। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो नींद का निज़ाम बनाया हुआ है और जो सुकून का निज़ाम बनाया हुआ है वो बेसिकली इसीलिए होता है, नींद का निज़ाम, ताकि हमारे जो एक सिस्टम अल्लाह ने रिकवरी का रखा हुआ है ना, मेंटेनेंस का, जो डॉक्टर हजरात जो है वो जानते हैं, मैं इन डेप्थ में नहीं जाऊंगा, वो रात को होता है जब आप डीप स्लीप में होते हैं। तो हमारा उस वक्त सिस्टम रिकवरी कर रहा होता है, मसल्स की रिकवरी होती है, खून की, सेल्स की, हर किस्म के निज़ाम की रिकवरी हो रही होती है, हत्ता कि हमारा जो मेंटल स्ट्रेस लेवल होता है उसकी भी रिकवरी हो रही होती है। तो वो जब हम नींद नहीं पूरी ले पाते और फिर उसके बाद हमारे दिल की बातें दिल में ही रह जाती हैं तो ये मामले बड़े अजीब हो जाते हैं। मैंने ये भी देखा है कि बहुत सारे ऐसे मतलब मर्द होते हैं जो अपनी बीवियों के साथ जो है अपने सारे मामलात शेयर नहीं करते। मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, कोई अगर मर्द ये वीडियो देख रहा है, अगर आप परदेश में रहते हैं तो आप अपनी बीवी को अपनी दोस्त बनाइए और उन बीवियों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने खामदों को खामद के साथ साथ अपना दोस्त बनाइए। तमाम अपने दिल की बातें, ख्वाब उस खामद के ख़िलाफ़ ही हैं, उनके साथ शेयर कीजिए। उनसे कहिए कि तुम्हारी फ़लाँ बात ने मुझे हर्ट किया था, फ़लाँ बात ने मेरा दिल तोड़ा था, फ़लाँ बात ने मुझे अफसरदा कर दिया था, मुझे बीमार कर दिया था, मुझे परेशान कर दिया था, ताकि उसी वक्त ही ये मामले एक दूसरे के साथ हल हो जाए। और जब अगर आपकी बीवी आपके साथ ये शेयर करती है मामला कि भाई वो आपको आपकी गलती बता रही है, तो आपने उसको नेगेटिवली नहीं लेना। वो दोस्त समझ के आपके साथ शेयर कर रही है तो आप उससे सॉरी कहें और कहें कि सॉरी, मुझे नहीं मालूम था कि मेरी इस बात से तुम्हें ये तकलीफ़ पहुंचेगी, तो आइंदा मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं ये बात ना कहूं। इसी तरीके से किसी बीवी की बात से अगर किसी खामद का दिल दुखा है तो वो भी जब तमाम कामों से फ़ारिग हो के जब वो इकट्ठे बैठें तो उस वक्त ये सारी बातें एक दूसरे के साथ शेयर किया करें। उनसे बताया करें कि तुम्हारी फ़लाँ बात या उस वक्त से जो तुमने बात की थी वो इस तरीके से ठीक नहीं थी, मुझे उससे दुख हुआ। लेकिन आजकल होता क्या है, जैसे ही मियाँ बीवी मतलब यह कि रेस्ट करने के लिए आते हैं, अब वो बेड पे भी बैठे हुए जनाब जी, खामद साहब ने अपना मोबाइल पकड़ा हुआ है, स्क्रॉलिंग कर रहा है, बीवी ने अपना मोबाइल पकड़ा हुआ है, स्क्रॉलिंग कर रहे हैं, करते ओके जी, गुड नाइट, शब बखैर, अल्लाह हाफिज़, सो के जनाब जी वो। तो उसके बाद
وہی کی وہی ساری ٹینشن رہے گی. اور اس کے بعد یہ جو ڈرامے ہوتے ہیں نا ہمارے، یہ پاکستانی ڈرامے ہے ہی ٹینشن والے ہیں. ان ڈراموں سے کوشش کریں کہ اپنی بیویوں کو دور رکھیں، کیونکہ ان ڈراموں میں جو ماحول بتایا جا رہا ہے وہ جو عورتیں ہوتی ہیں ان کو اپنے اوپر مطلب لاگو کرتی ہیں، اپنے اوپر ایسے سوچتی ہیں کہ شاید ہمارے ساتھ بھی ایسے ہی ہو رہا ہے. پھر جو اور میں بڑی چیز بتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ اپنی جو آپ کی بیویاں ہیں وہ کوئی فیملیز گیٹ ٹوگیدر آپ لوگ کرتے رہا کریں، ہفتے میں 1-2 بار ضرور، تاکہ آپ کی بیویوں کی جو ہے وہ سہیلیاں بنے وہاں پر. ان کے ساتھ وہ آپ کے خلاف جتنی بھی باتیں ہیں نا وہ کیا کریں. میرے خاوند میں یہ ہے، میرے خاوند میں یہ ہے، میری ساس نے یہ کیا، میری نند میں یہ خرابی تھی، میری اس میں یہ خرابی تھی. جب دونوں ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کیا کریں گی نا تو اپنا سٹریس ریلیز کریں گے. اس سے وہ سٹریس ریلیز ہوگا، حالانکہ اس کا نتیجہ کچھ بھی نہیں ہوگا. ان تمام باتوں کا نتیجہ کچھ بھی نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ دونوں خواتین کا سٹریس لیول جو ہے وہ زیرو ہو جائے گا، جو کہ بہت بڑا ہوگا، خطرناک حد تک. اور اس کے بعد دونوں اینڈ پہ یہ کہیں گی چلیں جی اللہ رب العزت ہے نا، ہم حق پر ہیں، وہ برے صحیح، اللہ جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ ہمارے حق کی وجہ سے ہماری مدد کرے گا. تو اینڈ پہ یہی بات کریں گی اور بات ختم ہو جائے گی. اور آپ لوگوں سے گزارش ہے جو پاکستان، انڈیا میں جتنے ملکوں میں بھی رہتے ہیں، کہ اگر آپ کی کوئی بیٹی، بہن یا کوئی بھی باہر ہوتی ہے تو اس کو وقت دیں. ان کو وقت کی ضرورت ہے. ان سے کال کریں، کال کر کے فری کالز ہوتی ہیں آپ کی واٹس ایپ پہ یا IMO پہ، ایمو پہ یا جس پہ بھی، تو آپ ان کو وقت دیں روزانہ منیمم 15-20 منٹ. ان سے پوچھیں، ان کی سنیں، ان کو نیگیٹو جو ہے وہ کچھ بھی ریئیکشنز مت دیں، نہ ہی ان کو سکھائیں. ان کو مطلب یہ کہیں کہ ٹھیک ہو جائے گا، ایسا ہی ہوتا ہے، ایسا ہی ہوتا ہے، ہر جگہ ایسا ہی ہوتا ہے. یقین کریں کہ وہ بالکل صحت مند ہو جائیں گی. کیا وجہ ہے کہ وہی عورت جو اتنا سٹریس میں رہتی ہے پردیس میں، جب گھر آ کے اپنے بھائی بہنوں میں بیٹھتی ہے، ساری دل کی باتیں اپنے ماں باپ کے ساتھ تو کام ہی لوگ شیئر کرتے ہیں، ماں بہن سہیلیوں کے ساتھ شیئر کرتی ہے، تو سٹریس لیول ختم. اور وہی جو ڈاکٹروں کے ساتھ پاس جا کے وہ کلوز کے حساب سے وہ دوائیاں لے کے رات کو کھاتی تھی، ڈپریشن کی، بغیر دوائی کھائے وہ کیسے ٹھیک ہو جاتی ہے؟ یس، یہ ایک سٹریس لیول، انزائٹی، ڈپریشن، انزائٹی نیوروسس، انسومنیا، ان ساری بیماریوں کا تعلق آپ کی تھنکنگ کے ساتھ ہے. جتنا زیادہ تھنکنگ ہوتی رہے گی سٹریس لیول بڑھتا رہے گا. یہ ایک سپرنگ ہے جو کھینچتا جائے تو بعض دفعہ کھینچ کے وہ پھر واپس نہیں آتا. اس سے پہلے کہ آپ کی حالت یہ ہو جائے اور آپ کو ڈپریشن کی بیماری ہو جائے جس میں آپ کی دل کی دھڑکن تیز، پھر اس کے بعد پسینوں کا آنا، جسم کا کانپنا وغیرہ وغیرہ، یہ سارے شروع ہو جاتی ہے علامات. تو اس سے پہلے اپنی کیور کر لیجئے، اپنی سیلف جو ہے وہ ٹیک کیئر خود کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں سے بات کریں. اور جو لوگ قرآن پاک پڑھتے ہیں روزانہ 15 سے 20 منٹ یا آدھا گھنٹہ، ان کو کوئی سٹریس لیول ہو ہی نہیں سکتا. یہ میرے اللہ کا قانون ہے. یہ ایک سمجھیں کہ یہ قرآن تھراپی ہے، یہ قرآن کریم میں شفا ہے، اور اللہ رب العزت اس کو خود شفا قرار دیا ہے، اور اس میں شفا ہے بھی ہے. یہ سب سے اچھا ہے. ٹھیک ہے جی، تو ان چیزوں کو تمام سیریس لیجیے گا. اللہ رب العزت آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو. اور ایک ذکر کرتے رہنا ہے آپ نے، لا حول ولا قوت الا باللہ. یہ ڈپریشن کا سب سے بڑا علاج ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ، 100 بار صبح 100 بار شام. اس سے ڈپریشن کی بیماری بھی دور ہو جاتی ہے اور سٹریس لیول بھی کم ہو جاتا ہے. اور جو کا دلیہ اگر آپ ناشتے میں کھائیں گے تو اس میں بھی اللہ رب العزت نے روحانی شفا رکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی، اگر آپ کو ڈپریشن ہو چکا ہے تو آپ نے یہ والا علاج کرنا ہے. صبح ناشتے میں جو کا دلیہ دودھ اور شہد ملا کر آپ نے لینا ہے. پتلا رکھنا، اس کو گھنا نہیں رکھنا. اور لا حول ولا قوت الا باللہ. ٹھیک ہے جی، یہ آپ کو میں نے اس کا علاج بھی بتا دیا. جزاکم اللہ خیر. اللہ آپ سب لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین یا رب العالمین.